यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम सिस्टर कैसरा है और मैं मुबशरा के तौर पर खुदावंद की खिदमत करती हूँ और मेरा ताल्लुक क्राइस्ट चर्च ऑफ पाकिस्तान से है और ज़ेर परस्ती खुदा के खादम पास्टर पतरस जॉन के साथ है और उनके साथ मैं काम कर रही हूँ और ये मेरे लिए बड़ी सादत की बात है। खुदावंद की इज़्ज़त है और इस चैनल की मेहरबानी है। होशना चैनल वालों ने मुझे मदऊ किया ताकि मैं आपके साथ खुदा के कलाम को पेश करूं और ये मेरे लिए बड़ा ऑनर है। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आए हम बहुत जल्दी अपने कलाम की तरफ आते हैं और खुदावंद के कलाम को सीखते हैं। हालेलुया। तो खुदावंद का जिंदा कलाम इस्तिशना का सहीफा 6 बाब और उसकी 4थी आयत खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, सुन सुन ए इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक खुदावंद है। सुन ए इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदा है। ये हकीकत है कि दुनिया को पैदा करने वाला हमारा खालिक और मालिक, सारे कायनात पर मुहीद, सारे कायनात पर सल्तनत करने वाला एक ही खुदावंद है। और ये उसकी मेहरबानी है कि उसने हमें मसीह का नाम दिया, अपनी मसीहत में अपने पाक नाम को अता करके हमें पैदा किया ताकि हम में से उसका जलाल जाहिर हो। उसने हमें इसीलिए पैदा किया, उसके हमें पैदा करने का एक मकसद था ताकि हमारे वसीला से उसके नाम को जलाल मिले। हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं और उसके नाम को जलाल देते हैं क्योंकि हमारा खुदा मेहरबान है, शफकत करने वाला है। और खुदा कहता है कि सुन, और सुनना किससे है? कानों से। हम अपने कानों को मुख्तलिफ बातों में, कामों में इस्तेमाल करते हैं लेकिन खुदा के कलाम को सुनने के लिए तैयार नहीं होते। लेकिन हमने अपनी तैयारी सुनने के वसीला से करनी है क्योंकि खुदा यीशु मसीह फरमाता है जो सुनेगा वो जिएगा। तो खुदा का कलाम जिंदगी है, उसका कलाम हमें फरहत बख्शता है, उसका कलाम हमें राहत देता है, उसका कलाम हमें जिंदगी देता है। और उसके कलाम के वसीला से आज हम इस मकाम पर पहुंचे हैं कि हम अपने खुदा की तारीफ बयान कर सके और उसको जलाल दे सके। हमने सुनना है, अपने खुदा की आवाज़ को सुनना है। जब हम सुनेंगे तो जिएंगे और जो जीते हैं वो खुदा में कायम रहते हैं। हमारा खुदावंद एक ही खुदा है और यीशु मसीह जो उसके नाम के वसीला से इस दुनिया में आया, बेशक उसके कलाम ने मुजस्सम होकर जिस्म लिया। पहले वो लोगों से फरमाता था, नबियों से फरमाता था, लेकिन पौलुस रसूल हमें सिखाता है कि वो आखिरी दिनों में अपने बेटे के वसीला से हमसे मुखातिब हुआ। उसने हमें पुकारा, उसने कहा कि मेरी तरफ रजूला तो मैं तेरी तरफ रजू लाऊंगा और तुम्हारी जिंदगी के अयाम बढ़ जाएंगे क्योंकि हमारे खुदावंद के हाथ में जिंदगी है, तंदुरुस्ती है, इशरत है, फरावानियाँ है क्योंकि हमारा खुदावंद देने में कादर मुतलिक है। और उसका वो हमसे कोई ज़्यादा डिमांड नहीं करता, वो सिर्फ कहता है कि मुझसे मोहब्बत रखो, मेरे कलाम पर अमल करो, मेरे शनवा हो तो तुम्हारी जानें राहत पाएंगी। हमने खुदावंद यीशु के नाम को जपना है, उसके नाम को ज़्यादा तिहाना है क्योंकि खुदावंद ने हमें इसीलिए पैदा किया कि हम में से उसके बुजुर्ग नाम को जलाल मिले। जब हम उसका बुजुर्ग नाम लेते हैं तो फिर हमें बरकत मिलती है, हमें इज्जत मिलती है और उसके वसीला से हम बहुत सारी नेमतों बरकतों के मुख्तार बन जाते हैं। ये खुदावंद का फजल है। जैसे ज़बूर 3 में फरमाया गया है कि वो तेरी उम्र नू अच्छियां चीज़ां नाल रजांदा है और तेरी जवानी को नया कर देता है। जो खुदावंद के लोग होते हैं वो कभी जिस्मानी लिहाज से तो बूढ़े होंगे लेकिन हिम्मत और ताकत और कुव्वत में वो उन्हें हमेशा जवान रखता है। और खुदावंद के लोग उसकी मर्जी को पूरा करने के लिए, उसकी मर्जी के साथ उसके हाथ में रहकर उसकी खेती में काम करते हैं क्योंकि खुदावंद ने फरमाया कि फसल तो बहुत है लेकिन मजदूर कम है। मेरे अजीज बहन भाइयों, हमने मजदूर बनना है, हमने उसके खेतों में काम करना है, हमने उसकी मर्जी को पूरा करना है क्योंकि जब यीशु मसीह की पैदाइश हुई और फरिश्ता ने मुकद्दसा मरियम को और मुकद्दस यूसुफ को पैगाम दिया कि जो कुछ मुकद्दसा मरियम के पेट में है वो खुदा की कुदरत है, वो खुदा के जलाल से है, वो खुदा की रूह से मौलूद बच्चा आने वाला है। और वो अपने नाम के वसीला से, उसके नाम का जो मतलब है, यीशु के नाम का जो मतलब है वो है नजात देने वाला, जो मुखलसी देने वाला। और
وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے انہیں نجات دے گا. اور اس کا نام یوسف کو کہا گیا امانویل رکھنا، جس کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ. تو خدا یسوع کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے. اس نے کہا ہے سن اے اسرائیل، آج اسرائیل ہے جس کے وسیلہ سے ہمیں بھی برکت ملی. خدا نے بہت برکت دے، اور اس نے کہا ہے کہ سن اے اسرائیل، خداوند ہمارا خدا ایک ہی خداوند ہے. اور یسوع مسیح نے بھی اپنی زندگی میں فرمایا، جبکہ وہ زندہ ہے اور ان لوگوں کو بھی زندہ کرتا ہے جو اپنے کاموں کے باعث، اپنے مردہ اعمالوں کے باعث مردہ ہے، لیکن جب یسوع کا کلام سنتے ہیں، جب یسوع کی طرف رجوع لاتے ہیں، جب وہ توبہ کرتے ہیں، تو پھر انہیں بھی زندگی مل جاتی ہے. وہ اندھیرے سے نکل کر زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں، وہ نور کا حصہ بن جاتے ہیں، کیونکہ خدا کا کلام فرماتا ہے جتنوں نے اس کو قبول کیا انہیں اس نے فرزند ہونے کا حق بخشا. نہ وہ آدمی کے خواہش سے، نہ خون سے، نہ گوشت سے پیدا ہوئے، بلکہ وہ خدا کے روح سے پیدا ہوتے ہیں. ہم خدا کے روح سے پیدا ہوئے، جس طرح یسوع مسیح پیدا ہوا. ماں کے پیٹ سے ہم پیدا ضرور ہوئے، لیکن جو خدا کے لوگ ہیں وہ زندگی میں، اپنی زندگی میں دو دفعہ پیدا ہوتے ہیں اور ایک دفعہ مرتے ہیں. جب پیدا ہوتے ہیں ماں کے پیٹ سے، اور دوسری دفعہ روح القدس سے توبہ کر کے وہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن کر روح سے پیدا ہوتے ہیں، اور ان کا مرنا ایک دفعہ ہی ہوتا ہے. کیونکہ ہمارا خدا جیسے وہ مردوں میں سے جی اٹھا، اس نے ہمیں بھی یہ فضل بخشا. جب وہ اپنے مقرر فرشتوں کے ساتھ، للکار فرشتوں کے ساتھ آئے گا آسمان پر بادلوں کے ساتھ، تو پھر وہ جو مسیح میں موے ہیں سب سے پہلے وہ جی اٹھیں گے. جب وہ اپنی آواز سنائے گا تو ان کے ساتھ ہم بھی قبروں سے جی اٹھیں گے اور خداوند کا اڑ کے استقبال کریں گے. اور خداوند ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہوگا. وہ ہمیں ہر ایک مصیبت سے، پریشانی سے ہمیں رہائی دیتا ہے. اس کے نام میں عزت ہے، اس کے نام میں پاور ہے، اس کے نام میں مسا ہے. جو اس کا نام بھی لیتا ہے وہ بھی زندگی پاتا ہے. اور خداوند کا آنے کا مقصد یہی تھا. اس کا اس دنیا میں آنے کا ایک ہی مقصد تھا کہ وہ شیطان کے کاموں کو مٹائے اور ان پہ غلبہ پائے. اور ان لوگوں کو جو شیطان کے ہاتھوں دکھ اٹھا رہے ہیں، اپنی اپنی مصیبتوں میں جھونج رہے ہیں، وہ بھی یسوع کا نام لے کر اپنی بندشوں سے، اپنی رکاوٹوں سے، اپنی مصیبتوں سے، اپنی مسئلے مسائل سے، اپنی بیماریوں سے رہائی پا کر خداوند میں زندگی حاصل کرتے ہیں. کیونکہ ہمارا خداوند راہ، حق اور زندگی، وہ کہتا ہے میں ہی ہوں. اور داؤد نبی نے بھی کیا خوبصورت فرمایا، اس نے کہا کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میرے راہ کے لیے روشنی ہے. اور وہ روشنی کیسی عظیم ہے جس کے وسیلہ سے ہم زندگی پاتے ہیں. خدا نے کہا میں دنیا کا نور ہوں، تم بھی دنیا کے نور ہو. اور ضرور ہے کہ نور تاریکی میں چمکے اور ہم اس کے ساتھ چمکیں، اور ہمارے کاموں کے باعث ہمارے خداوند کی تعریف ہو. ہم نے اپنے آپ کو خدا کی مرضی کے مطابق ڈھالنا ہے. اس کو کہنا ہے کہ اے خداوند، ہم تیری مرضی کو پورا کریں اور تیرا جلال ظاہر ہو، تیری بادشاہی آئے اور تیرا ہی نام اس دنیا میں ہمیشہ اول درجے میں رہے. ہم نے پہلا درجہ اپنے خداوند کو دینا ہے، اس کے حضور جانا ہے، جھکنا ہے، اس سے باتیں کرنی ہے، اس سے رفاقت رکھنی ہے، اس کے قدموں میں جا کر اپنے دل کی باتیں کہنی ہیں، بجائے کہ ہم انسانوں کے ساتھ بیٹھ کر ایک دوسرے کی غیبت کریں، بلکہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر خداوند کے کلام کو شیئر کریں. آپ کی پرفضل باتیں دوسروں کو زندگی دینے والی ہوں، ان کی زندگی کے ایام کو بڑھانے والے ہوں، نہ کہ ان کے کانوں کو مردہ باتوں سے ان کے دل کو سست کرنا ہے، بلکہ ہم نے ان کو زندگی کی باتوں کی طرف لے کے آنا ہے. کیونکہ ہمارا خدا زندہ خدا ہے. وہ کہتا کہ تم دنیا کے نور ہو، اور خدا یسوع مسیح نے فرمایا کہ تمہاری روشنی دوسرے لوگوں تک پہنچے. اور ہماری روشنی یہی ہے کہ اس کے کلام پر عمل کریں اور اس کے مطابق عمل میں لائیں اور اپنے تائیں خدا کا جلال ظاہر کریں. کیونکہ ہمارے پیدا ہونے کا بھی ایک مقصد ہے کہ ہم اپنے تائیں خداوند کا جلال ظاہر کریں. میرے عزیز بہنوں، ہم نے اپنے آپ کو خداوند کے ہاتھ میں دے دینا ہے
اور اس کو کہنا تو ہمیں استعمال کر، کیونکہ خدا کے کلام کے مطابق ہم وہ برتن ہیں، مٹی کے برتن، جس میں اس نے اپنے کلام کو، اپنے نام کو رکھا ہے، اور یہ ہمارے لیے عظیم خزانہ ہے جو ہم سے کوئی چھین نہیں سکتا، بلکہ ہم اس کو جتنا استعمال کریں گے اتنا یہ بڑھے گا اور اتنا ہی یہ لوگوں تک پہنچے گا، اور ہم نے اس چیز کے لیے محنت کرنی ہے، جان فشانی کرنی ہے، اور جان دینے تک اس کی وفاداری میں چلنا ہے، کیونکہ ہمارا خدا کہتا ہے محبت، خدا محبت ہے، اور ہم نے محبت کو اپنے اندر لینا ہے۔ جیسے اسی باب کی استثنا 6 باب کی اس کی 4 اور 5 آیت میں، میں نے 5 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ تو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ۔ خدا محبت ہے، اور یسوع مسیح کے کلام بھی فرماتا ہے، یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب 16 آیت، اس میں لکھا گیا ہے کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ اور ہمیشہ کی زندگی یہی ہے کہ ہم اپنے خدا کو پہچانیں، اس کے کلام پر عمل کریں اور محنت کریں۔ خدا کے کئی خدا کے خادم یہ فرماتے ہیں کہ انسان جو عام لوگ ہیں وہ جب راشن بٹتا ہے تو اس کے لینے کے لیے لاکھوں لوگ جمع ہو جاتے ہیں، لیکن جب خدا کے کلام کے لیے بلایا جائے تو وہ گھر میں سے اگر 10 فرد ہیں تو ان میں سے ایک ہی آتا ہے۔ لیکن ہم نے یہ رسم توڑنی ہے۔ اپنی خدمت کا آغاز خدا کی محبت کو ظاہر کرنے کے لیے ہمیں اپنے گھر سے خدمت شروع کرنی ہے، اپنے پیاروں کو سکھانا ہے، اپنے بچوں کو خدا کی تعلیم دیں، اپنے گھر کے مذبح کو روشن رکھیں۔ ہر روز اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے بجائے کہ آپ موبائل دیں اپنے بچوں کو کلام سکھائیں، اپنے بچوں کو مسیح کی تعلیم دیں، کیونکہ اس کی محبت سے ہم زندہ ہیں، اس کے کلام سے ہم زندہ ہیں۔ اور خدا ان کے کلام میں کیا لکھا ہے اس کی 5 آیت میں کہ تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے اپنے خدا سے محبت رکھ۔ اور اس محبت کو رکھنے کے لیے ہمیں بھی جان فشانی کی ضرورت ہے، ہمیں بھی محنت کی ضرورت ہے۔ ہم اپنے بچوں سے محنت کریں تاکہ وہ بھی خدا کے اچھے مسیحی بنیں اور اپنی جانوں کو بچائیں، کیونکہ یہ محبت کا پیغام ہمیں یسوع مسیح نے دیا۔ اس نے ہمیں پیار کیا، اس نے اپنے سارے دل سے ہمیں پیار کیا، اس نے اپنی ساری جان سے ہمیں پیار کیا، اس نے اپنے ساری عقل سے ہمیں محبت رکھی، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی جان دینے تک اس کی وفاداری میں چلیں، اس سے محبت رکھیں، جیسے اس نے ہماری خاطر اپنی جان کو قربان کر دیا اور صلیب پر اس لعنتی موت کو برداشت کیا، جو موت ہماری تھی، لیکن اس نے ہماری خطائیں، ہمارے گناہ اپنے اوپر لے لیے اور ہمیں معاف کیا۔ اس نے اس ڈاکو کو بخش دیا اور ان ظلم کرنے والے لوگوں کو بھی بخش دیا جنہوں نے اس کو صلیب پر چڑھایا، کیونکہ انہوں نے نہ پہچانا کہ یہ کون ہے، کیونکہ خدا نے فرمایا کہ ایمانویل، جس کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ ہے۔ وہ یہ نہیں سمجھ سکے، یہ نہیں جان سکے کہ جسے ہم صلیب پر چڑھا رہے ہیں وہ تو زندگی کا منبع ہے، وہ تو زندگی دینے والا ہے، اور ہم نے ہی اپنے گناہوں کے باعث اس کو صلیب پر چڑھا دیا۔ لیکن خدا نے ہمیں معاف کیا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ ہم کمزور انسان ہیں، ہم مٹی سے بنے ہیں، لیکن اس کی روح نے، اس کے محبت اس کے بیٹے نے ظاہر کی جب ہم گناہ گار ہی تھے، جب ہم اس کو جانتے نہیں تھے، تو بھی اس نے ہماری خاطر اپنی جان کو قربان کر دیا۔ وہ جان دینے تک باپ کی مرضی کو پورا کرتا رہا، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی باپ کی مرضی کو پورا کریں اور اس کی محبت کے پیغام کو پھیلائیں، تاکہ یہ محبت کا پیغام دور دور تک پہنچے اور اس محبت سے ہمارے گھر والے پیچھے نہ رہیں، کیونکہ یہ نہ ہو کہ ہمارے گھر والے جہنم کی آگ میں ڈالے جائیں اور ہم دوسروں تک پیغام اور میسیج لے کے جائیں۔ اسی لیے میرے پیارو، ہمیں اپنے گھر سے خدا کی خدمت کا آغاز کرنا ہے۔ ہمیں خدا کا کلام اپنے بچوں کو، اپنے شوہر کو، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے رشتہ داروں سے شیئر کرنا ہے، اور جو آپ میسیج سنتے ہو اس کو سچے خدا کے خادم جان کر دوسروں میں ٹرانسفر کرنا ہے، تاکہ وہ بھی بابرکت ٹھہریں، وہ بھی زندگی پائیں۔ جب ایک فرد توبہ کرتا ہے تو آسمان پر لاکھوں فرشتے
उसके उसके खुशी मनाते हैं और वो खुश होते हैं, उसी तरह हम जो निजात पाते हैं हमारे वसीला से भी खुदा चाहता है कि सारे ज़िंदगी पाएं और कसरत की ज़िंदगी पाएं। खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता और हमने भी उसकी मर्ज़ी को पूरा करना है, खुदा के साथ मिलकर काम करना है, उसकी मर्ज़ी को पूरा करना है। तो ये खुदावंद का फजल है कि हम आज इस जगह पर कलमा हयात के वसीला से आपसे बातचीत कर रहे हैं, क्योंकि ये खुदावंद की मर्ज़ी थी कि हम उसके कलाम को, ज़िंदगी के कलाम को आप तक लेके आएँ। और ये खुदावंद की मर्ज़ी और उसकी मर्ज़ी को पूरा करते हुए हम शुक्र अदा करें खुदावंद का कि उसने हमें वो ज़बान दी, वो होंठ दिए, वो ज़हन और दिल दिया ताकि हम अपने खुदावंद की शुक्रगुजारी करें और उसके नाम को वडियाएं और उसके नाम के वसीला से हम अपने लिए भी बाइस बरकत बने और दूसरों के लिए भी बाइस बरकत बने। और ये सब खुदावंद के फजल से है, उसके यीशु नाम से है, क्योंकि वो हमारे साथ है। क्योंकि उसने कहा है, सुन ऐ इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। क्योंकि उसने कहा राह हक और जिंदगी मैं हूं, और जो कोई भी यीशु मसीह के बगैर बाप के पास नहीं आ सकता, ना उसको जान सकता है। और खुदा यीशु मसीह ने कहा है कि जिन पर खुदा के बेटे ने, यीशु मसीह ने, इब्ने आदम ने खुदा की मोहब्बत को जाहिर किया, वो लोग उसकी मोहब्बत को जान पाते हैं और कोई उसके वसीले के बगैर नहीं आ सकते। देखें खुदा का कलाम, उसकी मोहब्बत देखें, जैसे ज़बूर 103 और उसकी 24वीं आयत में क्या फरमाया गया है, क्योंकि उसने ना तो मुसीबत ज़दा की मुसीबत को हकीर जाना, ना उससे नफरत की, ना उससे अपना मुंह छुपाया, और ना उससे, बल्कि जब उसने खुदा से फरियाद की तो उसने सुन ली। यहां पर देखें, ये आयत हमें बताती है कि चाहे उस फर्द का, जो तौबा करने वाला फर्द है, उसका ताल्लुक किसी भी तफिरके से है, किसी भी उम्मत से है, किसी भी कबीले से है, जब वो मुसीबत में होता है तो खुदा ये नहीं देखता कि ये मसीही है या आम शख्स है या किसी और देवी देवताओं का पैरोकार है। खुदावंद उसकी फरियाद को सुनकर, वो इतना मोहब्बत करने वाला, इतना शफकत वाला, उसकी फरियाद को सुन लेता है और उसके लिए वही करता है जो उस वक्त उस बच्चे की डिमांड होती है, जो उस वक्त उसको ज़रूरत होती है। क्योंकि खुदावंद कहता है कि ना उसने मुसीबत ज़दा की मुसीबत को हकीर जाना, वो मुसीबत में पड़ा नहीं रहने देना चाहता। वो तो कहता है कि तुम जिंदगी पाओ और कसरत की जिंदगी पाओ और हमेशा खुश रहो। खुदावंद तो हमारी आंखों के सारे आंसू पोंछ डालना मांगता है। वो कहता है जहां मैं हूं वहां तुम भी रहो, और जहां खुदावंद है वहां खुशी ही खुशी है, वहां बरकतें ही बरकतें हैं और वहां आसाइशें ही आसाइशें हैं। क्योंकि हमारा खुदावंद हमें देने की कुदरत रखता है। वो अच्छी नेमत बरकत वो अपने बच्चों को देता है। वो अपने बंदों से कोई भी नेमत बाज नहीं रखता, चाहे वो ज़मीन की हो चाहे वो आसमान की हो। वो अपने मांगने वालों को हकीर नहीं समझता। जैसे कभी मैंने आपको कहा कि चाहे वो किसी भी तफरीके से हो, किसी भी उम्मत से हो, किसी भी कबीले से उसका ताल्लुक हो, जब एक ज़रूरतमंद को, एक मुसीबत ज़दा को खुदा की मदद की ज़रूरत पेश आती है, जब सारे उससे मुंह मोड़ लेते हैं, लेकिन खुदावंद हमसे मुंह नहीं मोड़ता, ना छुपाता है। वो ये नहीं कहता कि तू तो मेरा बेटा नहीं, तू तो मुझे जानता नहीं, लेकिन उसके बावजूद वो उस शख्स की क्या करता है, मदद करता है। मुसीबत में उसको तन्हा नहीं छोड़ता, चाहे कोई इंसान उसका ख्याल करे या ना करे। वो हमेशा अपने हाथ के बनाए हुए लोगों पर रहम करता है और उन्हें बचाता ही रहता है, क्योंकि वो मोहब्बत है। मोहब्बत की रीत खुदा ने हमें सिखाई है। हमने इस मोहब्बत को अपने दिल में रखना है। जब खुदा की मोहब्बत हमारे अंदर आ जाएगी तो फिर हम भी मेहरबान हो जाएंगे, हम भी उसकी तरह अपने प्यारों के लिए कुर्बानी देने के लायक बन जाएंगे। हम भी खुदा की मोहब्बत के साथ कुर्बानियां दे सकते हैं, क्योंकि हमारा खुदा सच्चा खुदा है। वो हमारे खातिर सलीब पर चढ़ गया, उसने कोड़े भी खाए, उसने लानतें भी बर्दाश्त की, उसने मुक्के थप्पड़ जो कुछ इंसान से बनता था उसके साथ किया गया, जुल्म किया गया। लेकिन अब वो नहीं चाहता कि हम इंसान, वो किस, जैसे आयत हमें सिखाती है कि वो किसी इंसान की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि वो चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे और सब जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। और जो खुदा यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं वो मौत से निकलकर
जिंदगी में दाखिल हो गए। और जो यीशु मसीह का इनकार करते हैं, उसको पहचानते नहीं हैं, अपनी ख्वाहिशात को, अपनी उन ख्वाहिशात को जो वो अपने जिस्म के लिए ज़रूरी समझते हैं और रूह को रंजीदा करते हैं, खुदा के रूह को रंजीदा करते हैं, वो कभी भी खुश नहीं रहते, वो हमेशा के अजाब में रहते हैं। और खुदा फरमाता है उन पे सज़ा का हुक्म हो चुका। खुदा यीशु के बगैर हम सज़ा पाएंगे। ऐ मेरे अजीज़ बहन भाइयों, जैसे आपने खुदा के कलाम में सुना, उसे अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से, अपनी सारी अक्ल से मोहब्बत रखनी है, तो ज़रूर है कि हम मोहब्बत रखें और मोहब्बत फैलाएं, क्योंकि हम मोहब्बत के पैगंबर हैं। खुदा ने हमें इसीलिए दुनिया में भेजा ताकि हम उसका पैगाम दें, उसका मैसेज उन इंसानों तक पहुँचाएं जो मायूसी में हैं, जो गुनाह में हैं, जो अपनी मुसीबतों और परेशानियों में घिरे हैं, क्योंकि हमारा खुदा उम्मीद का खुदा है, खुशी का खुदा है। खुदा आपको इस कलाम के वसीला से बरकत दे और हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बनाए। यीशु मसीह के नाम से आपकी सलामती होती रहे। आमीन।